سوال: نیم گرم پانی پینے سے انسان کے دل کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ جواب: دل کے وال بند نہیں ہوتے۔ سوال: باب العلم کا خطاب کون سے صحابی کو عطا کیا گیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ کو۔ سوال: کون سا جانور گھر میں بچے دے وہاں مصیبتیں آتی ہیں؟ جواب: سانپ کا گھر میں بچے دینا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ کون سے انسان ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوال: کون سے مشہور امام نے قید خانے میں وفات پائی؟ جواب: امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ۔ سوال: کون سی نماز پڑھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے؟ جواب: اشراق کی نماز۔ سوال: کون سا کلمہ پڑھنے سے انسان اسلام میں داخل ہوتا ہے؟ جواب: پہلا کلمہ پڑھنے سے۔ سوال: کربلا کس دریا کے پاس ہے؟ جواب: دریائے فرات کے پاس۔ سوال: کون سی چیز پینے والوں کو غصہ زیادہ آتا ہے؟ جواب: چائے۔ سوال: ترجمان قرآن کن صحابی رضی اللہ کو کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابن عباس رضی اللہ کو۔ سوال: کون سی سبزی کھانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے؟ جواب: گوبھی۔ سوال: قرآن کریم کی پہ در پہ وہ 3 صورتیں کون سی ہیں جن میں لفظ جل اللہ نہیں آیا ہوا؟ جواب: سورہ رحمان، سورہ واقعہ، سورہ قمر۔ سوال: شیطان کس انسان پر آسانی سے قابو پا لیتا ہے؟ جواب: جاہل انسان پر۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو توریت کس صورت میں دی گئی؟ جواب: پتھر کی لوح کی صورت میں۔ سوال: زیادہ کڑوی چیزیں کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب: رنگت کالی ہونے لگتی ہے۔ سوال: حضرت الیاس رضی اللہ کس علاقے کے باشند تھے؟ جواب: جلعاد کے۔ سوال: جو لوگ جلد کی بیماری میں مبتلا ہیں وہ غذائیں کون سی چیز کا استعمال بڑھا دیں؟ جواب: لہسن کا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے دعوت حق کس انسان کو دی تھی؟ جواب: اپنے والد آزر کو۔ سوال: عورت کی کون سی جگہ نرم ہو تو مرد اس بے تحاشا محبت کرتا ہے؟ جواب: مرد ہمیشہ نرم دل عورت سے محبت کرتا ہے۔ سوال: عورت میں کون سی 2 چیزیں ظاہر ہو رہی ہوں تو اس سے فاصلہ رکھنا ضروری ہے؟ جواب: اگر لباس میں سے عورت کا بدن ظاہر ہو، بولتے وقت اس کی بد اخلاقی ظاہر ہو رہی ہو۔ سوال: ابو جہل کو کس جنگ میں قتل کیا گیا؟ جواب: جنگ بدر میں۔ سوال: سوتے وقت کون سی چیز سرہانے رکھنے سے انسان کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے؟
जवाब मोबाइल फ़ोन। सवाल इल्म अर्जियात में मगरूब वालों की ज़ुबान से बाबाए अर्जियात कहला जाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब इब्न सीना। सवाल इंसानी जिस्म का कौन सा हिस्सा खुश्क होना इंसान के अंदर की परेशानी को ज़ाहिर करता है? जवाब होठों का खुश्क होना। सवाल ग़ज़वे बदर में शैतान किस इंसान के रूप में आया था? जवाब सराका बिन मालिक के रूप में। सवाल सोते वक्त कौन से फल का काट कर नाप परगने से जिंदगी भर पेट बाहर नहीं आता? जवाब नाशपाती को। सवाल क़ससल अंबिया में तौरेत की लोहे का हजम मोटाई क्या है? जवाब एक ऊंट के बराबर। सवाल ख्वाब में चांद और सूरज को अपने घर के आंगन में देखना की क्या ताबीर है? जवाब जल्द शादी होने की। सवाल हजरत अली रज़ी अल्लाह की कुनियत क्या थी? जवाब अबुल हसन। सवाल है अक्सर तंग दस्ती का आना किस बात की तरफ इशारा होता है? जवाब जल्द दौलतमंद बनने की अलामत होता है। सवाल क्या कागज के साथ इस्तिखार करना जायज है? जवाब मकरूह है। सवाल ख्वाब में अपनी मौत देखना किस बात की अलामत है? जवाब उम्र लंबी होने की अलामत है। सवाल है वो कौन सी जगह है जहां लोग जीत के बजाय हार मांगते हैं? जवाब वो जगह फूलों की दुकान है। सवाल बदन पर चोट का आना किस बात की अलामत है? जवाब गुनाहों के कम हो जाने की। सवाल इस्लामी तारीख में जेल खाना जात किस ईजाद की? जवाब हजरत उमर रजी अल्लाह की। सवाल सोते वक्त राल टपकना इंसान की किस कैफियत को जाहिर करता है? जवाब दिमागी टेंशन को। सवाल बाजार में चलते फिरते कौन सा कलमा एक मर्तबा पढ़ने से इंसान के अमाल नामे में 20 लाख नेकियां लिखी जाती हैं? जवाब चौथा कलमा। सवाल कौन सा जानवर घर में हो तो कान की बीमारी लगती है? जवाब चूहा। सवाल यमन का एक शाजी यहूदी कौन था जिसने हजरत उस्मान रज़ी के खिलाफ खुफिया तहरीक चलाई? जवाब अब्दुल्ला बिन सबा। सवाल इंसान की तकलीफें हद से ज्यादा बढ़ जाना किस बात की निशानी है? जवाब अल्लाह की तरफ से आसानी आने की। सवाल सबसे पहले दुनिया की कौन सी नेमत उठाई जाएगी? जवाब शहद। सवाल कौन सा फल खाने से पेट की तमाम तर बीमारियां खत्म होती हैं? जवाब बेर खाने से। सवाल दुनिया का सबसे खतरनाक जहर कौन सा है? जवाब
पोलोनियम। सवाल, ख्वाजा सिराओं का जनाजा किस वक्त निकाला जाता है? जवाब, रात को। सवाल, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ने अपनी किस बीवी को तलाक दी थी और क्यों? जवाब, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ने अपनी बीवी कतीला बिन्त अब्ज़ा को तलाक दी थी क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। सवाल, हमारे उस दुनिया का नाम दुनिया किसने रखा? जवाब, हमारी दुनिया का नाम दुनिया अल्लाह ने रखा। कुरान पाक में है, फिर दुनिया वल आखिरत। सवाल, बाहर बिल्कुल सीधा सोने वाले लोगों में क्या खासियत होती है? जवाब, पर-एतमाद और तख्लीकी सलाहियत के मालिक अफराद सीधा सोते हैं। सवाल, कौन सा जानवर पैदा होते ही अंधा होता है? जवाब, गिलहरी। सवाल, घर में कौन सा पौधा हो तो खुशियां ज्यादा आती हैं? जवाब, गुलाब का पौधा। सवाल, किस नमाज में कुरान मजीद की तिलावत नहीं की जाती? जवाब, नमाज जनाजा में।